اللہ सुबहान व ताला तो सब जानते हैं। अल्लाह सुबहान व ताला जानते हैं कि तुम सजदों में कितना तड़पती हो, तुम्हारे आंसू जो हैं वो जान नमाज पर गिरते हैं। अल्लाह सुबहान व ताला जानते हैं जब तुम दुआ के लिए हाथ उठाती हो, तुम्हारे आंसू जो हैं तुम्हारी दुआ में शामिल हो जाते हैं। अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हारी दुआएं कभी भी रायगा नहीं जाने देंगे। अल्लाह सुबहान व ताला तो जानते हैं कि तुम रात को उठ उठ कर तहज्जुद के सजदों में भी रोती हो। अल्लाह सुबहान व ताला ज़रूर तुम्हारी मुश्किलात को आसान कर देंगे और तुम्हारी ज़िंदगी को रंगों से भर देंगे। अल्लाह सुबहान व ताला तो जानते हैं कि तुम्हारा सब्र करना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हारे ईमान को कभी कमज़ोर नहीं होने देंगे, तुम्हारे टूटे दिल को मज़ीद बिखरने नहीं देंगे। अल्लाह सुबहान व ताला आसानियाँ फरमा देंगे। अल्लाह सुबहान व ताला तो जानते हैं कि तुम्हें क्या चीज़ जो है रंज पहुँचा रही है। अल्लाह सुबहान व ताला तो जानते हैं कि तुम्हारी आंखें किस बात पर नम हो रही हैं, जो तुम्हारी आंखों में आंसू आते हैं और दिल की तरफ बह जाते हैं। अल्लाह सुबहान व ताला उन सब आंसुओं के बारे में जानते हैं। अल्लाह सुबहान व ताला तो वो वाहिद दोस्त हैं जो हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं और अल्लाह सुबहान व ताला को तो कुछ बताना ही नहीं पड़ता। अगर ये आजमाइश तुम्हें मुश्किल लग रही है तो यकीन जानो अल्लाह सुबहान व ताला इस आजमाइश के बाद तुम्हारी ज़िंदगी के हर मामलात को आसान कर देंगे। जब अल्लाह सुबहान व ताला आपके साथ हैं तो आपको किस बात की परेशानी है। कुछ लोगों से ताल्लुक़ बढ़ाकर उनकी हकीकत खुलने के बाद इंसान सोचता है कि फासलों में कितना सुकून था, कितनी इज्जत थी। अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हारे जहन से किसी का ख्याल नहीं निकाल रहे, तो इस बात का इशारा है कि तुम अपनी दुआओं का सिलसिला जारी रखो। अल्लाह सुबहान व ताला फरमाते हैं कि तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हारे लिए आसानियाँ कर दूंगा। अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हारे बुरे हालात को खुशियों में बदल देंगे। अल्लाह सुबहान व ताला देकर भी आजमाते हैं और लेकर भी आजमाते हैं। हमारी आजमाइश मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे। अगर अल्लाह सुबहान व ताला किसी आजमाइश में तुम्हें मुब्तला करते हैं तो अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हारे लिए आसानियाँ भी फराहम कर देते हैं, चाहे किसी इंसान की शक्ल में हो, चाहे कोई वसीला बनकर तुम्हारे पास आ जाए। अल्लाह सुबहान व ताला तो सब कुछ जानते हैं ना। जो कुछ तुम अल्लाह सुबहान व ताला से मांग रही हो, फिर ये बात क्यों सोच लेती हो कि ये नामुमकिन है। नामुमकिन तो तुम्हारे लिए है, अल्लाह सुबहान व ताला के लिए तो हर चीज़ मुमकिन है। और अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हें कभी भी अकेला भटकता हुआ नहीं छोड़ेंगे। जब एक रास्ता बंद हो जाए तो समझ जाना कि अल्लाह सुबहान व ताला ने सैकड़ों नए दरवाजे खोल दिए हैं, क्योंकि कभी भी इख्तिताम कहानी ख़त्म करने के लिए नहीं बल्कि नई शुरुआत के लिए होती है। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि जब तुम्हारी ज़िंदगी की कहानी असल शुरू होती है, बेशक उसका किनारा आखिरी ही होता है, लेकिन वहीं से तो तुम्हारी ज़िंदगी में खुशियाँ शुरू हो जाती हैं। तो बस तुम अल्लाह सुबहान व ताला पर तवक्कल और यकीन रखना। अल्लाह सुबहान व ताला तुम्हारी नामुकम्मल कहानी को बहुत जल्द मुकम्मल कर देंगे और तुम्हारी नामुमकिन दुआओं पर बहुत जल्द कुन फरमा देंगे इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हों। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारी, जैसे कि आप लोगों को पता है, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बाबरकत महीना माशाल्लाह से चल रहा है। रबीउल अव्वल का महीना है। तो मेरी प्यारियों, एक प्यारी है, उन्होंने अपनी प्यारी सी मिरेकल स्टोरी जो है हम तक पहुँचाई है, जो कि रबीउल अव्वल के महीने से रिलेटेड है। अल्लाह सुबहान व ताला ने इनकी ज़िंदगी में जिस तरीके से इस महीने में मौजिज़ा किया है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। और सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है मिरेकल ऑफ सूरह यूसुफ, वो भी आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। मेरी प्यारियों, अल्लाह सुबहान व ताला हर चीज़ कर देने पर कादिर हैं। आप लोग परेशान ना हुआ करें, मुश्किलात के बाद आसानियाँ हैं, सब कुछ हो जाता है, हर चीज़ हो जाती है। अल्लाह सुबहान व ताला पर तवक्कल रखें, यकीन रखें। अल्लाह सुबहान व ताला ने यहाँ तक हमें ले आए हैं, दुआओं का सिलसिला अभी तक जारी है, तो उसके पीछे कोई ना कोई मसलिहत ज़रूर छुपी है। तो मेरी प्यारियों, दुआ करती रहा करें, अल्लाह सुबहान व ताला को राज़ी करने की कोशिश किया करें। मुश्किलात हल हो जाती हैं। जहाँ पर एक दरवाज़ा बंद है वहाँ पर कई नए दरवाजे आपका इंतज़ार कर रहे हैं, आपकी दस्तक के मुंतज़िर हैं। तो मेरी प्यारियों, दुआ की दस्तक को जारी रखें। इंशाल्लाह अल्लाह सुबहान व ताला बहुत जल्द मेरी सब प्यारियों के लिए मिरेकल्स करेंगे इंशाल्लाह। और मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, ख़ताकार हूँ। अल्लाह
सुब्हान व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ करें कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारियों, आज के जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आप ही, मेरा आपसे ये सवाल है कि मेरी बहन जो है आप ही काफ़ी देर तक नमाज़ पढ़ती रहती है, तकरीबन आप ही 1 घंटे तक वो नमाज़ पढ़ती है और आप ही दुआ करती रहती है, लेकिन आप ही मेरे घर वाले कहते हैं कि इतनी देर तक नमाज़ नहीं पढ़नी चाहिए, पता नहीं इतनी देर तक क्या दुआ मांगती रहती है। तो आप मुझे ये बताएं कि क्या आप ही इतनी देर तक नमाज़ पढ़ना सही है, मुझे लाजमी बताइएगा। क्या ज़्यादा देर तक हम दुआ कर सकते हैं, इस बारे में भी बताइएगा। और मेरे पेरेंट्स की सेहत याबी और लंबी ज़िंदगी के लिए भी दुआ करवाइएगा। अल्लाह पाक सबके नसीब अच्छे करें और अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबके लिए आसानियाँ फरमाए इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला मेरी प्यारी बहन आपको खुश रखें, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारियों, चलो इस सवाल से रिलेट करके मैं आप लोगों से थोड़ी सी अपने बारे में भी बात करती हूँ। मेरे साथ भी बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा होता था कि मैं लंबी लंबी नमाज पढ़ रही होती थी और लंबी लंबी दुआएं कर रही होती थी ना, तो मेरी अम्मी भी कहती थी कि बेटा जी क्या मांग रहे हो, अब उठ जाओ, बस कर दो। लेकिन मेरी प्यारी, मैं आपसे ये कहूँगी कि बड़ी प्यारी फीलिंग होती है कि जितनी भी हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ बात करें और सुकून ही सुकून मिलता है। बाकी मेरी प्यारी, हो सकता है घर वालों का कोई और पॉइंट ऑफ व्यू हो। मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ कि जब भी आपके जहन में सही और गलत की बात आए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बेहतर पता है। मेरी प्यारी, जितना हो सकता है लंबी नमाज मैं खुद कहूँगी कि आप लोग किया करें, उसमें आप तिलावत किया करें, कुरान पाक की जो आपको ज़बानी सूरतें आती हैं आप वो पढ़ा करें। मेरी प्यारी, पता है आप लोगों को सबसे ज़्यादा सुकून कब मिलता है? जब हम अपने सजदों को तवील करते हैं, इतना ज़्यादा सुकून मिल रहा होता है। तो मेरी प्यारी, आप अपनी बहन को कहिएगा कि वो जिस तरीके से नमाज पढ़ रही हैं, जिस तरीके से उनका दिल मुतमईन हो रहा है, वो उस तरीके से पढ़ें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें तौफीक अता फरमाई है, तो वो इतनी लंबी नमाज पढ़ रही है ना। मेरी प्यारी, जहाँ तक दुआओं की बात रही, दुआ को तो मैं वैसे कहूँगी कि आप लोग ऐसे बात किया करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि हमारा एक कनेक्शन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ बना रहे। जैसे हम अपने किसी दोस्त के साथ अपनी बात को शेयर कर रहे होते हैं, बता रहे होते हैं और उसके बाद हम रिलैक्स होकर बैठ जाते हैं ना, इसी तरीके से मेरी प्यारी अल्लाह सुब्हानहू व तआला को हर चीज़ बता दिया करो। मैं आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ, अभी भी बता चुकी हूँ कि मेरी प्यारियों, मेरी ज़िंदगी में बड़ी से बड़ी परेशानी या मुश्किल आती है, मैं जानिमाज़ बिछा कर उस पर बैठ कर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इतनी सारी बातें करती हूँ। यहीं पर मेरी प्यारियों, मेरी हर परेशानी, हर मुश्किल का हल मुझे मिल जाता है। क्योंकि मेरी प्यारियों देखो, जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अगर किसी आजमाइश में मुब्तला किया है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही हमें हल देंगे ना। मेरी प्यारियों, मैं तो कहूँगी कि ये खुशकिस्मती की भी बात है कि हम जितना तवील नमाज को कर सकते हैं हमें करना चाहिए। अक्सर होता है मेरे पास ऐसे सवाल भी आते हैं कि आप ही, हम ऐसे लोगों को देख रहे होते हैं जो जल्दी जल्दी नमाज पढ़ रहे होते हैं, जल्दी जल्दी सजदा कर रहे होते हैं। मेरी प्यारियों, नमाज को जितना आराम से, जितना ठहर ठहर कर, रुक रुक कर अच्छे तरीके से हम अदा करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को उतने ही अच्छे तरीके से आपकी नमाज, आपकी इबादत पसंद आती है। बाकी मेरी प्यारियों, असल बात ये है कि हमें नहीं मालूम कि हमारा कौन सा एक सजदा जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल फरमा ले। तो मेरी प्यारियों, आप लोग भी नमाज को इत्मीनान के साथ, अच्छे तरीके के साथ तवील करके पढ़ा करें और आसानी के मुताबिक पढ़ा करें। लाजमी नहीं है कि जो ये बहन रिलेट कर रही है उस चीज़ से आप रिलेट कर सकें, जिस चीज़ से मैं रिलेट कर रही हूँ आप लोग रिलेट कर सकें। क्योंकि मेरी प्यारियों, हर इंसान मुख्तलिफ है, हर इंसान की मुख्तलिफ सिचुएशंस होती हैं। अगर इन बहन का दिल इतना ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने साथ लगाया है कि इनको नमाज तवील करके पढ़ने में सुकून मिल रहा है, दुआ को तवील करने में सुकून मिल रहा है, तो मेरी प्यारियों, मेरी तो दुआ है कि अल्लाह पाक मुझे भी ये तौफीक अता फरमाए कि मैं अपनी नमाज को मज़ीद अच्छे तरीके से तवील करके पढ़ सकूँ और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी कर सकूँ। तो मेरी प्यारियों, आप लोग भी जो है अपनी दुआ को लंबा किया करें, प्यार से किया करें, मोहब्बत से किया करें। कि मेरी प्यारियों देखो, हमने अगर अपना कोई भी काम करना होता है, हम कितनी मेहनत के साथ कर रहे होते हैं, कितनी स्ट्रगल के साथ कर रहे होते हैं ना। आप लोग खुद बताओ, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ऐसा ही है या मैं गलत बोल रही हूँ। ऐसे ही मेरी प्यारियों, हमें नमाज को जो है खूबसूरती के साथ पढ़ना चाहिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तारीफ को बयान करना चाहिए, नमाज का मायने हमें सीखना चाहिए। दुआ को हमें ऐसा करना चाहिए कि जैसे हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हर चीज़ को सपोर्ट कर देते हैं, अपने बड़े से बड़े मामलात को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सपोर्ट कर देते हैं और उसके बाद बस हम रिलैक्स हो जाते हैं। जैसे हमें पता होता है कि बस अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा हर काम कर देंगे। तो बस मेरी प्यारी, अपने कनेक्शन को, अपनी दोस्ती को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ बनाएं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बेहतरीन हल आपको कहीं पर भी नहीं मिल सकता। इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़रूर आपके लिए आसानियाँ फरमाएंगे। आई होप मेरी प्यारी, आपका जो सवाल था, जो आपने अपनी सिस्टर से मुतल्लिक किया था,
اس کو میں اچھے طریقے سے سمجھا پائی ہوں گی، اور جو میری پیاریاں بھی اس سے ریلیٹ کر رہی ہوں گی وہ بھی سمجھ گئی ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری پیاریوں آپ سب کے حق میں بھی بہتری کریں، ان بہن کے حق میں بھی بہتری کریں جنہوں نے اتنا پیارا سوال پوچھا ہے۔ تو میری پیاریوں آپ لوگ بھی کامنٹ سیکشن میں پیارے پیارے سے سوالات مجھے بھیجا کریں، اور انشاءاللہ ساتھ ساتھ جتنی ویڈیوز آ رہی ہیں میں کوشش کر رہی ہوں کہ جتنے آپ لوگوں کے سوالات ہیں ساتھ ساتھ ان کو کور کرتی جاؤں۔ اور میری پیاریوں انہوں نے کہا تھا کہ ان کے پیرنٹس کی لمبی زندگی اور صحت اور تندرستی کے لیے دعا کریں، تو آپ لوگ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتی ہوں اللہ پاک ان کے ماں باپ کو لمبی زندگی دے، صحت اور تندرستی عطا فرمائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں آج کی جو بہت ہی پیاری سی میریکل سٹوری ہے، میریکل آف ربیع الاول سے ریلیٹڈ جو ہے، جو میری بہن نے مجھے بھیجی ہے اس ماہ مبارک کے مہینے میں، تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں السلام علیکم، آپ ہی کیسی ہیں آپ؟ امید کروں گی آپ اور حسنین جو ہے خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے، اور آپ کی پیاریاں بھی جو ہیں خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گی۔ آپ ہی میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں، آپ اپنی پیاریوں کو بھی بتائیے گا کہ آپ ہی جب بھی ان کے کامنٹس میں پڑھ رہی ہوتی ہوں تو میں ان سب کے لیے دل سے دعا کرتی ہوں، اور یہی کہتی ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے اپنے قریب کیا ہے اور میری زندگی میں میریکل کیا ہے اور مجھے بہترین ہم سفر سے نوازا ہے۔ اللہ پاک ہر لڑکی کا نصیب اچھا کرے اور ہر لڑکی کے دل کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ اور آگے میری پیاری بہن لکھتی ہیں آپ ہی میرا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے ہے، میرے ماں باپ جو ہے ویسے بہت اچھے تھے، آپ ہی ایسا تھا کہ آپس میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑے ہوتے تھے جس کی وجہ سے آپ ہی ہمارے گھر کا ماحول بھی کافی زیادہ ڈسٹرب رہتا تھا۔ آپ ہی جب ہم بڑے ہو گئے تو ہمارے رشتوں کے لیے بھی آپ ہی بہت سارے جھگڑے پڑ گئے۔ ابو کہتے تھے کہ میری طرف جو ہے اپنی بیٹیوں کا رشتہ کروں گا، اور امی کہتی تھی کہ میں اپنی بیٹیوں کا رشتہ اپنی سائڈ کی طرف کروں گی، بس آپ ہی میرے جو پیرنٹس ہیں ان کی آپس میں بن ہی نہ سکی، اور اسی اسنا میں آپ ہی میرے ابو نے جو ہے میرا رشتہ اپنے بھائی کی طرف کر دیا، جو کہ آپ ہی بہت ہی بڑا خاندان تھا، 7 بہنیں اور 2 بھائی تھے۔ وہ لوگ آپ ہی ہم سے تھوڑا زیادہ جو تھے اچھے کھاتے پیتے تھے، اور آپ ہی تھوڑا کھلا ماحول بھی تھا۔ اب آپ ہی ایسا تھا کہ ہمارے گھر کا جو ماحول تھا بہت ہی زیادہ آپ ہی پابندیوں میں گھرا ہوا تھا، آپ ہی وہ لوگ بہت زیادہ کھلے خیالات کے تھے، اور اب آپ ہی میرے ابو نے جو غلطی کی تھی میرا رشتہ وہاں پر کر کر، ان ساری باتوں کا خمیازہ مجھے ہی بھگتنا پڑا۔ لوگ مجھے کہتے تھے کہ تم بہت زیادہ پینڈو ہو، اور وہ لڑکا جو تھا آپ ہی وہ لڑکا ٹھیک نہیں تھا کریکٹر کا، لیکن آپ ہی میرے ابو کا یہ تھا کہ بس خاندان میں ہی میں اپنی بیٹی کا کروں گا، اور اسی ضد میں آپ ہی جب ابو نے وہاں پر میرا رشتہ کر دیا، رشتہ ہونے کے باوجود آپ ہی جس لڑکے کے ساتھ میرا رشتہ ہوا تھا وہ ادھر ادھر آپ ہی چکروں میں ہی پڑا رہتا تھا۔ اس کی بہنیں آپ ہی صبح صبح ہمارے گھر آ جاتی تھی، اور آپ ہی فرمائشی پروگرام جو تھا وہ شروع ہو جاتا تھا۔ میں ان دنوں آپ ہی یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، میرے پاس آپ ہی ان کاموں کے لیے وقت نہیں ہوتا تھا، جس کی وجہ سے وہ لوگ مجھے ہمیشہ تانے دیتے تھے کہ یہ جو ہے ہمیں وقت ہی نہیں دیتی تو ہم اس رشتے کو ختم کر دیں گے، بس آپ ہی وہ ہمیشہ آ کر مجھے اسی بات سے ڈرا دیتے تھے۔ خیر آپ ہی اسی بات کی وجہ سے امی ابو کا جھگڑا ہونے لگ گیا۔ امی کہتی تھی کہ میری پڑھی لکھی بیٹی ہے، میں نے اتنی محنت کے ساتھ اس کو پڑھایا ہے، آپ کیسے اس کا رشتہ یہاں پر کر رہے ہیں، یہ کیسے ایڈجسٹ ہو سکے گی؟ لیکن آپ ہی اسی ٹینشن میں ابو کی طبیعت بھی خراب رہنے لگ گئی۔ بس آپ ہی یوں سمجھے کہ وہاں پر جو رشتہ ہوا تھا اس نے ہماری زندگیوں کو آپ ہی تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ اب آپ ہی میرے ابو جو تھے بہت زیادہ ٹینشن لیتے تھے کہ آپ ہی ابو سوچتے تھے کہ خاندان میں رشتہ کیا ہے تو عزت بنی رہے، اور آپ ہی میں سوچتی تھی کہ اس رشتے کے انکار کی وجہ سے جو ہے میرے ابو کی زیادہ طبیعت خراب نہ ہو جائے، کیونکہ آپ ہی میرے ابو بہت زیادہ بیمار رہنے لگ گئے تھے۔ آپ ہی میرے ذہن میں خیال آتا تھا کہ میں خود بخود ہی اس رشتے کو ختم کر دوں، لیکن آپ ہی میں اپنی بہنوں کو دیکھتی تھی تو سوچتی تھی کہ لوگ کیا کہیں گے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں آپ ہی غلطی کسی کی بھی ہو لڑکی کو ہی برا سمجھا جاتا ہے، اور آپ ہی اکثر جو ہوتا ہے لڑکی کو ہی ہر چیز کی بلیمنگ دے دی جاتی ہے، اور آپ ہی اگر کوئی بہن ڈیورسی ہو یا آپ ہی اس کی انگیجمنٹ وغیرہ ٹوٹی ہو تو آپ ہی اس کا جو اثر ہے باقی بہنوں کے رشتوں پر بھی پڑتا ہے۔ بس آپ ہی اسی وجہ سے جو ہے میں برداشت کرتی رہی اور آپ ہی صبر کرتی رہی۔ ان کی بہنیں آپ ہی مجھے مزید ٹارچر کرتی تھی، بہت تانے دیتی تھی کہ تم جو ہو اتنی سادہ طبیعت کی ہو، تم جو ہو بہت زیادہ پینڈو ہو، ہمارے کہنے پر ماڈرن ہو جاؤ، اپنی کٹنگ وغیرہ کرواؤ، دیکھو ہمیں اس طرح کی لڑکیاں پسند نہیں ہیں۔ اب آپ ہی میرے ذہن میں یہ سوال آتا تھا کہ اگر میں ان کو پسند ہی نہیں تھی تو انہوں نے اپنے بھائی کا رشتہ ہمارے گھر کیوں بھیجا، اور آپ ہی میرے ابو بھی کیوں مان گئے اور میرا رشتہ جو ہے وہاں پر کیوں ہو گیا؟ ایسا ہو گیا تھا کہ مجھے مجبوری میں اس رشتے کو نبھانا ہی پڑ رہا تھا۔ بس آپ ہی میرے پاس اللہ پاک کے سوا کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نماز پڑھتی رہتی تھی، دعا کرتی رہتی تھی، ہر نماز کے بعد آپ ہی میں درود ابراہیم بھی پڑھتی تھی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ اللہ پاک میرے لیے آسانیاں فرما دے، میں کس طریقے سے اپنی آگے کی زندگی کو گزاروں گی۔ اب آپ ہی میں اللہ تعالیٰ سے اس طریقے سے بھی دعا کرتی تھی کہ
کہ اللہ پاک آپ تو حضرت یوسف علیہ السلام کو اندھیرے کنویں سے نکال سکتے ہیں، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکال سکتے ہیں زندہ سلامت، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو ٹھنڈا کر سکتے ہیں، اللہ پاک میرے لیے بھی آسانیاں فرما دے۔ بھی ایسا ہو گیا تھا کہ میری نندے تو مجھے مینٹلی آپ ہی ٹارچر کرتی ہی تھی، وہ انسان بھی آپ ہی مجھے مینٹلی بہت زیادہ آپ ہی ڈسٹرب کر رہا تھا، مجھے مزید تنگ کرنے لگ گیا تھا اور وہ چاہ رہا تھا کہ یہ خود ہی لڑکی جو ہے پیچھے ہٹ جائے، لیکن آپ ہی میں اپنے ابو کی طبیعت کی وجہ سے بس خاموش تھی، اور آپ ہی اگر میں اپنے ابو کو یہ ساری باتیں بتا بھی دیتی تو بھی میرے ابو نے ان باتوں پر یقین نہیں کرنا تھا، کیونکہ آپ ہی بس میرے ابو کو یہی خواہش تھی کہ اسی گھر میں ہی میری شادی ہو۔ بس آپ ہی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی، ہر وقت روتی رہتی تھی، اور آپ ہی میرے خاموش آنسو جو ہے وہ قرآن پاک پر گرتے تھے، مجھے اپنے آگے کی پوری زندگی جو تھی وہ اندھیروں میں نظر آ رہی تھی۔ اللہ پاک نے میرے لیے یہاں سے میریکل کیا، ابو کو آپ ہی ڈاکٹر کے پاس لے کر جا رہے تھے، اور واپسی پہ آپ ہی آتے ہوئے جن سے میری انگیجمنٹ ہوئی تھی اس لڑکے کو آپ ہی ابو نے کسی لڑکی کے ساتھ خود بخود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، اور آپ ہی میں بھی ساتھ ہی تھی، آپ ہی وہ لڑکی کے ساتھ اس گاڑی میں موجود تھا۔ اب آپ ہی ابو نے جب اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ لیا، اب آپ ہی میرے اللہ پاک نے میرے ابو کو جو ہے خود بخود ان کی آنکھوں سے سب کچھ دکھا دیا، اس دلدل میں گرنے سے بچا لیا، اور میرے ابو نے جب آ کر مجھ سے پوچھا کہ تم کیا چاہتی ہو، کیونکہ میں نے اب یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، میں نے ابو کو ساری بات بتائی، میں نے کہا کہ ابو میں اس بارے میں جانتی تھی، لیکن میں یہی سوچتی تھی کہ آپ کی طبیعت مزید خراب نہ ہو جائے اور آپ کی جو عزت ہے وہ برقرار رہے۔ ابو جو تھے اپنے بھائی کے گھر گئے اور آپ اس لڑکے سے پوچھا تو اس نے کہا کہ آپ کی بیٹی بہت سادی سی ہے، میں اس لڑکی سے شادی نہیں کروں گا، میرے ابو جو ہے وہ مجھے مجبور کر رہے تھے آپ کی بیٹی کے ساتھ شادی کرنے کے لیے۔ ابو نے اسی وقت جو ہے آپ ہی رشتے کو ختم کر دیا، آپ ہی گھر آ گئے، رشتے داروں میں آپ ہی بات پھیل چکی تھی، بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے ہم لوگ، ہمارے گھر آ کر آپ ہی سب لوگ جو تھے تماشا دیکھ رہے تھے اور آپ ہی پوچھتے تھے کہ رشتہ کیسے ختم ہو گیا ہے۔ آپ یقین کریں کہ ہمارے رشتے داروں نے بھی آپ ہی اس سچویشن سے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا۔ ایسا تھا کہ ابو جو تھے ان سب کی باتیں سن کر خاموش رہنے لگ گئے تھے۔ اب آپ ہی ابو کہتے تھے کہ بس جو میں نے فیصلہ کیا ہے بالکل ٹھیک کیا ہے، وہ لڑکا میری بیٹی کے قابل ہی نہیں تھا۔ ابھی میں اللہ پاک کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اللہ پاک نے میری زندگی کو اندھیروں سے نکال دیا ہے۔ آپ یقین کریں کہ جب میں درود ابراہیم پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوتی تھی تو بس مجھے اس بات پر یقین ضرور تھا کہ اللہ پاک میرے لیے آسانیاں فرما دیں گے۔ اب آپ ہی ایسا ہوا کہ ربیع الاول کا مہینہ جو تھا وہ شروع ہو چکا تھا۔ الحمدللہ آپ ہی جیسے ہی ربیع الاول کا مہینہ شروع ہوا میری زندگی میں آپ ہی خوشیاں آ گئیں۔ میری امی کی ایک دوست ہیں جو آپ ہی رشتہ لے کر میرے لیے آئیں، اور آپ ہی ماشاءاللہ سے وہ سید گھرانے کا جو تھا وہ رشتہ تھا۔ اس کے بعد آپ ہی ماشاءاللہ سے 12 ربیع الاول کا دن تھا، مجھے آج بھی یاد ہے۔ آپ ہی ماشاءاللہ سے اس دن جو ہے میری سید گھرانے میں آپ ہی بات پکی ہو گئی، اور پھر آپ ہی چٹ منگنی اور پٹ بیاہ ہو گیا، اور الحمدللہ آپ ہی اللہ پاک کا میں شکر ادا کرتی ہوں۔ اللہ پاک نے آپ ہی مجھے بہت ہی 2 پیارے بچوں سے نوازا ہے، میں جتنا اللہ کا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ اللہ پاک نے آپ ہی پہلے میری زندگی کی جتنی مشکلات تھی وہ درود ابراہیم پڑھنے سے حل کی۔ ربیع الاول کا جو خوبصورت مہینہ تھا، اللہ پاک نے میری زندگی کے آپ ہی سارے دکھوں کو مٹا کر مجھے ایک بہت ہی بہترین انسان سے نوازا ہے۔ الحمدللہ میں، میرے بچے اور میرے ہسبینڈ جو ہے مل کر آپ ہی رات کو تہجد کی نماز بھی پڑھتے ہیں اور فجر کی نماز بھی پڑھتے ہیں۔ اللہ پاک کا بہت شکر ہے، آپ ہی میں اللہ پاک کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ اب آپ ہی میرے ہسبینڈ کو جب میں دیکھتی ہوں بچوں کو نماز کے لیے اٹھاتے ہیں اور نماز کی تاکید کرتے ہیں، میں اللہ پاک کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ انتظار رہے گا کہ آپ اس مبارک مہینے میں ہی میری میریکل سٹوری جو ہے اپنی پیاری بہنوں تک پہنچائیں گی، اور اللہ پاک آپ کو بھی اجر عطا فرمائے اور حسنین کی خوشیاں آپ کو نصیب ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری خوشیاں دے اور کامیاب کرے، اور آپ کی جتنی پیاری بہنیں آپ کو سنتی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کی دعاؤں پر کن فرمائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت خوش رکھیں، بہت بہت شکریہ، آپ نے اتنی پیاری میریکل سٹوری جو ہے میری سب پیاریوں تک پہنچائی ہے۔ اللہ پاک آپ کو اجر عطا فرمائے، آپ کے بچوں کی خوشیاں آپ کے نصیب ہوں، اللہ پاک آپ کو اور آپ کے ہسبینڈ کو، آپ کے بچوں کو لمبی زندگی، صحت اور تندرستی عطا فرمائے، حاسدین کے حسد سے بچائے، دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھیں انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ میری پیاریوں، انہوں نے ہر نماز کے بعد کثرت کے ساتھ درود ابراہیم پڑھا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے
12 रबी उल-अव्वल वाले दिन जो है माशाल्लाह से मिरेकल किया और इनकी माशाल्लाह से सैयद घराने में जो है वो शादी हुई है। मेरी प्यारी बहन, अगर आप सुन रही हैं तो आपने मेरी प्यारियों के लिए, मेरे लिए, हसनैन के लिए और जितनी भी मेरी हसनैन डायरीज़ की फ़ैमिली है उनके लिए ज़रूर दुआ करनी है। अल्लाह पाक ने जैसे आपके लिए मिरेकल किया ऐसे ही मेरी सब प्यारियों के लिए भी इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान व तआला इसी महीने में, इसी माह मुबारक महीने में अल्लाह सुब्हान व तआला मेरी सब प्यारियों के लिए भी मिरेकल करें इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, अब जो सेकंड मिरेकल स्टोरी है, मिरेकल ऑफ सूरह यूसुफ, वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम, आप ही कैसी हैं आप? अल्लाह ताला आपको और आपकी प्यारियों को बहुत सारी खुशियाँ दे और कामयाब करे इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक ने आप ही मेरी दुआ पर कुन फरमा दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप ही अल्लाह पाक ने पहले मुझे सूरह यूसुफ पढ़ने की तौफीक अता फरमाई। और आप ही जब मैं बहुत ज़्यादा मायूस हो चुकी थी और आप ही मुझे लगता था कि अब कुछ भी नहीं हो सकता मेरी ज़िंदगी में, आप ही मुझे हर काम जो है इम्पॉसिबल नज़र आ रहा था, अल्लाह पाक ने आप ही वहीं से मेरी मुश्किलात को आसान फरमाया और अल्लाह पाक ने मेरी दुआ पर कुन फरमा दिया। आप ही ऐसा हुआ कि जिस यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ रही थी वहाँ पर आप ही मेरे क्लासमेट थे, तो वहीं पर उनसे बहुत अच्छी बातचीत स्टार्ट हो गई। अब आप ही ऐसा था कि वो लोग डिफरेंट कास्ट के थे और हम लोग आप ही डिफरेंट कास्ट के थे। मेरे अब्बू बिल्कुल भी नहीं मान रहे थे। अब्बू कहते थे कि जब भी रिश्ता करूंगा तो मैं अपनी मर्जी से करूंगा। ऐसा हुआ कि कुछ महीनों पहले की बात है, मैं रात को बैठी हुई थी तो आप ही मैं कुछ वीडियोस वगैरह स्क्रॉल कर रही थी और आप ही मैं मिरेकल स्टोरीज देख रही थी। उनमें से आप ही एक मिरेकल स्टोरी जो है आपके चैनल की आई, जिसमें मिरेकल ऑफ सूरह यूसुफ आपने शेयर की हुई थी। और आप यकीन करें कि हमारे ख़ानदान में किसी भी लड़की का जो रिश्ता है ख़ानदान से बाहर नहीं हुआ, या अपनी ज़ात के लोगों में ही या अपनी कास्ट के लोगों में ही हुआ है। मेरे अब्बू का मानना बिल्कुल नामुमकिन हो चुका था। खैर आप ही जब मैंने आपकी उस मिरेकल स्टोरी में उन बहन की मिरेकल स्टोरी सुनी, आप ही मैंने भी उसी तरीके से सूरह यूसुफ को पढ़ना शुरू कर दिया। आप ही कभी कभार होता था कि मैं तहज्जुद के साथ जो है 2 नवाफिल सलातुल हाजात के पढ़ लेती थी और साथ ही आप ही सूरह यूसुफ पढ़ती थी। मगरिब की नमाज के बाद भी इसी तरीके से मैं पढ़ती थी, अल्लाह ताला से दुआ करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि मैंने जब अपनी अम्मी से कहा कि अम्मी वो लोग हमारे घर आना चाहते हैं, अम्मी ने कहा कि चलो ठीक है, मैं तुम्हारे अब्बू से बात करती हूँ। खैर आप ही अब्बू से इस बारे में बात की। अब्बू ने आप ही कहा कि चलो ठीक है, बुला लेते हैं, देखने में कोई हर्ज नहीं है। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था, जहाँ पर अब्बू पहले मेरी बात तक सुनने को तैयार नहीं थे, अल्लाह पाक ने आप ही मेरे 8 दिन सूरह यूसुफ पढ़ने से मेरे अब्बू के दिल को इतना नरम कर दिया कि अब्बू ने खुद ब खुद आप ही उन लोगों को घर में इनवाइट किया। आप ही वो लोग मेरा रिश्ता लेकर हमारे घर आए तो आप ही अब्बू जो है उनको देखकर इतने ज़्यादा इम्प्रेस हुए, उनकी पर्सनैलिटी को देखकर, उनकी फैमिली को देखकर। और आप ही अब्बू ने कहा कि बस ठीक है, ये लोग बहुत अच्छे हैं। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था जब अम्मी ने आकर मुझे कहा कि तुम्हारी बात यहाँ पक्की करने का सोच रहे हैं। इंशाल्लाह अब जब हम उनके घर जाएंगे, उनके घर का माहौल वगैरह देख लें तो आगे का देखते हैं। फ़ौरन से अपने कमरे में गई, मैंने शुक्राने सजदा अदा किया, अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया। उसके बाद आप ही मेरे घर वाले उन लोगों के घर गए और अल्हम्दुलिल्लाह आप ही अल्लाह पाक का शुक्र है कि अगले महीने जो है मेरी शादी है। आप दुआ कीजिएगा अल्लाह पाक खैर और आफियत के साथ सारे मामलात को हल फरमा दे। यहाँ तक अल्लाह पाक ने मेरा साथ दिया है, अल्लाह पाक आगे भी मेरा साथ दे। आप ही मैं आपकी उन प्यारी बहन का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिनकी मेरी का स्टोरी मैंने सुनी थी और उसके बाद मैंने सूरह यूसुफ को पढ़ा। अल्लाह पाक आप ही आपके चैनल को तरक्की दे और अल्लाह पाक आपको भी अजर अता फरमाए, जो आप ही आपका एक वसीला बना मेरी ज़िंदगी में आने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह आप ही उनको भी आप ही मैंने आपके चैनल का बताया है और आप ही हम दोनों जो है मिलकर आपकी जब मेडिकल स्टोरीज आती हैं तो हम सुनते हैं। अगर आप ही कभी कभार मैं ना सुन सकूँ तो वो मुझे लिंक फॉरवर्ड करते हैं, अभी आप ही वो ना सुन सके तो मैं उनको लिंक फॉरवर्ड कर देती हूँ। बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह ताला आप ही आपको खुश रखें, आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं और अल्लाह पाक उन बहनों को अजर अता फरमाए जो आपसे अपनी मेडिकल स्टोरी को शेयर कर रही हैं। यकीन करें बहुत हिम्मत मिल रही है। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। आमीन सुम्मा आमीन। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह मेरी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखें और खैर आफियत के साथ आप रुखसत होकर अपने घर जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारियों मैं तो खुद सीख रही हूँ, मुझे तो खुद कुछ नहीं आता। मेरी प्यारियों अल्लाह पाक ने वसीला बनाया और अल्लाह पाक हर चीज़ कर देने पर कादिर है। अल्लाह पाक ने चाहे तो मेरी प्यारियों आप लोग मेरी ज़िंदगी में आए हो, मैं आपकी ज़िंदगी में आई हूँ। अल्लाह पाक का मैं जितना शुक्र अदा करूँ वो कम है। मेरी प्यारियों अल्लाह पाक आपको खुश रखें, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। दिल से दुआ है मेरी प्यारियों कि अल्लाह सुब्हान व तआला इस माह मुबारक के महीने
میں جتنا خوبصورت یہ مہینہ ہے، اس مہینے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری پیاریوں کی سب دعاؤں پر کن فرما دے۔ جہاں پر جو لوگ مجھے سن رہے ہیں، جو بھائی مجھے سن رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے دلوں کی حاجات، سب کے دلوں کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے، سب کے گھروں کے رزق میں برکت عطا فرمائے۔ جو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے۔ جن کی اولاد اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی پریشانیاں مشکلات کو حل فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے مانگنا نہیں آتا لیکن آپ کو عطا کرنا آتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ ہر چیز کر دینے پر قادر ہیں۔ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو مجھے معاف فرمائیے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی دعا پر کن فرما دیجیے گا انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ میری پیاری حسنین، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔